गुरु हम गिरे हमारे देश के जो गृह मंत्री साहब उनसे पूछे कि सर ये आप गृह मंत्री, गिरे का माना क्या है बताइए। तो गिरे वर्ड कैसा है? जो कुछ भी उनके सर पे थोड़ा बहुत बाल बचा मेरे ख्याल से खत्म हो जाएगा इस सवाल को सुन करके। मजाक पे तौर पर बोला हो तो ये गिरे जो है ये संस्कृत वर्ड है। हजरत बहुतों को नहीं मालूम है कि गृह मंत्री, वजीर दाखला तो समझ में आ जाएगा कि भैया वजीर दाखला, वजीर खारजा, बाहर के उमूर, वजीर दाखला घर के उमूर। लेकिन गृह मंत्री, व्हाट इज द मीनिंग, व्हाट इज द वर्ड ऑफ गृह? गृह दैट इज डिवाइडेड and born from guruham. Guruham is called in Sanskrit language for house, घर के लिए बोला जाता है। गुरुहम, मम गुरुहम, मेरा घर सीमांचल बिहारा, मेरा घर सीमांचल है। मम गुरुहम, उसी गुरुहम से निकालकर गिरह बनाया है। गुरुहम से गिरह मंत्री यानी घर का मंत्री, वो घर के मंत्री है। लेकिन घर के बारे में नॉलेज नहीं, पहले है वो एक अलग टॉपिक। तो बात कहां चल रही थी? बात ये चल रही थी कि कुरान पढ़कर क्या कोई डॉक्टर नहीं बन सकता? अभी आपके सामने एग्जाम्पल है। दुनिया का सबसे पहला सिविल इंजीनियर कौन? जाबिर इब्न हय्यान कुरान की तिलावत करना जानता था। दुनिया के सबसे पहला आई सर्जन अबू अब्बास जफरी कुरान पढ़ना जानता था। आई सर्जन, आंखों में मोतियाबिंद हो जाए कैसे इलाज करेंगे, इसके ऊपर रिसर्च करने वाला अगर कोई बहादुर और कोई जाबाज निकला कुरान पढ़कर, अबू अब्बास जफरी आयुर्वेदिक दवाई आज इस्तेमाल करते हैं हम लोग। बड़ा बड़ा डॉक्टर भी आपको मशवरा देता है कि इस बीमारी में आयुर्वेदिक दवाई लो, नो साइड इफेक्ट्स। 500 आयुर्वेदिक दवाई की खोज करने वाला न चाइना का है, न जापान का है, न इटली का है, न अमेरिका का है, न ईरान का है, न तुरान का है, न श्रीलंका का है, न बांग्लादेश का है, न अफगानिस्तान का है, न पाकिस्तान का है, इराक का उस शख्स का नाम अबू मंसूर बगदादी। 500 आयुर्वेदिक दवाई का इसकी इस्तिलाह भी 500 दवाई खोज करने वाला। किताब का नाम लिख लो बाबा जी, आपके पतंजलि से बढ़कर, आपके पतंजलि तो जनाब आप अपने इंजीनियर के जरिए बनाते हो, लेकिन अबू मंसूर बगदादी ने जंगल से खोज कर जाकर रिसर्च करके 500 दवाइयां उन्होंने पैदा की और उन 500 दवाइयों को एक किताब में लिखता है। उस किताब का नाम मिल जाएंगी तुमको दुनिया की बड़ी बड़ी इस बुक स्टॉल पर, या इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ इंडिया में भी ये किताब शायद मिल जाए आपको, इनकी थ्योरी और इनके अगराज व मकासद उसमें। उस किताब का नाम है किताबुल अदविया। आयुर्वेदिक दवाई की खोज करने वाला अबू मंसूर बगदादी, इराक बगदाद का रहने वाला कौन था? कुरान पढ़ने वाला था, कुरान की तालीम लेने वाला मदरसे में, देने वाला मदरसे में। ये छोड़िए जनाब, आज हम लोग चश्मा पहनते, आज हम लोग दूरबीन इस्तेमाल करते, आज मोबाइल के अंदर देखते हैं कि किस मोबाइल के कैमरे में सोनी का लेंस लगा होता है। सोनी का लेंस जिस कैमरे में हो उसका अच्छा पिक्चर आता है, अच्छी फोटो खींची जाती है, उससे हम दुनिया में ढूंढते ये कैमरे की लेंस को बनाने वाला कौन? स्टीफन ब्रेड हार्डली की किताब पढ़ो, उन्होंने किताब लिखी है द एजुकेशन ऑफ ऑप्टिक्स, लेंस, चश्मा वजूद में लाने वाला अगर कोई शख्स है तो उसका नाम इब्न हैसम है, जो कुरान पढ़ना जानता था, जो कुरान करीम की डेली सुबह बैठकर मुताला ये तिलावत किया करता था एवरी अर्ली मॉर्निंग, एंड ही वाज रिसाइटिंग द होली कुरान। कुरान करीम को पढ़ता था, गौर करता था। मेरे भाइयों, मेरे समाज के लोगों, इनको छोड़िए। दुनिया के अंदर सबसे बड़ा डॉक्टर आज तक किन को माना गया है? किन
کن کو مانا گیا ذرا بتاؤ دنیا والوں؟ تم بولتے ہو کہ قرآن نئی کتاب ہے، یہ پرانی کتاب ہے، تم بولتے ہو کہ قرآن عبادت کی کتاب ہے، تم بولتے ہو کہ قرآن صرف پردے کی کتاب ہے، تم یہ بولتے ہو کہ قرآن صرف زنا کے اوپر سنگسار کرنے کی کتاب ہے، تم یہ بولتے ہو کہ قرآن کو دیکھنے سے، قرآن پڑھنے سے جنت مل جائے گی، قرآن شریعت کی کتاب ہے، ترقی کی کتاب کہاں ہے؟ اسی قرآن میں ترقی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھپا کر رکھی ہوئی ہے۔ دیکھو، پڑھو، تمہیں پتا چلے گا، اس نظر سے پڑھو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَإِنَّهُ فِيهِ عِلْمَ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا۔ قیامت تک جتنے بھی لوگ پیدا ہوں گے، انگریز اگر کوئی نئی چیز ایجاد کرتا ہے تو وہ اپنی دماغ سے کرتا ہے۔ اس دماغ میں نالج کہاں سے آیا؟ انگریز کا دادا بھی آدم ہے، آدم کے کوکھ سے پیدا ہوا، آدم کے نسل سے پایا جاتا ہے ہر ایک منشیہ اس دھرتی کے اوپر پیدا ہونے والا۔ اور آدم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 1400 تقریباً 10,500 سال پہلے دنیا میں آنے سے پہلے فرشتوں کے سامنے میں کہا تھا کہ اے لوگو، اے فرشتوں سنو، آدم دنیا میں جائے گا اور ان کی جو اولاد ہوگی فلاں فلاں ٹائپ کی ہوگی، اور ان کی اولاد میں جو نالج ہے میں یہ سکھا رہا ہوں۔ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، ساری چیزوں کی نالج اللہ نے آدم کو دی، اور آدم کے سینے سے، ان کے دماغ سے وہ چیز آہستہ آہستہ منتقل ہوتے ہوتے دوسرے ان کے بچوں کے پاس، ان کے بچوں کے ذہن میں پہنچ گئی۔ اسی لیے دنیا کا کوئی انگریز، دنیا کا دنیا پرست کوئی انسان یہ نہ کہے کہ ہم ہیں انجینئر۔ تم انجینئر ہو تو بتاؤ نا یہ زلزلہ سے کیسے بچا جائے۔ سسمومیٹر بنایا نا چائنا کے اندر میں، زیانگ ہنگ کی ہم چائنا میں سسمومیٹر بنا رہے ہیں تاکہ زلزلہ آنے سے پہلے خبر ہو جائے۔ 1923 میں سسمومیٹر بنایا، 1956 میں اتنا بڑا زلزلہ آیا کہ 8 لاکھ لوگ لقمہ اجل، موت کے منہ میں چلے گئے۔ سسمومیٹر نے بچایا؟ نہیں بچایا۔ تو صاف پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو نالج اور جو جانکاری آج انسان کے دل و دماغ میں ہے وہ اللہ کی طرف سے ودیعت کی ہوئے ہے حضرت آدم کے دماغ کے ذریعے سے۔ کبھی بولتے ہیں نا کہ یہ بچہ بڑا ذہین کا تیز ہے، کیوں؟ اس کا باپ تو بڑا کھٹل تھا۔ بولتے ہیں کہ ارے باپ نہیں، اس کا جو نانا تھا نا وہ بہت ذہیندار تھا، یعنی نانا کا دماغ، ان کی نالج منتقل ہو کر وراثت میں بچے کے دماغ میں آئی۔ بولتے ہیں نا یہ وہی طریقہ ہے۔ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا۔ اگر دنیا کے اندر نئی چیز کی کوئی وہ ویاخیا کرتا ہے، وجود میں لاتا ہے، تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا ڈاکٹر کون؟ سوال کیا جاتا ہے، اس کا نام آتا ہے ڈاکٹر ابو بکر محمد بن زکریا الرازی کا۔ 1923 میں ڈاکٹروں کا امام کا خطاب ملا۔ کہاں؟ لندن کی طبی کانگریس کی وہ کانفرنس دیکھیے، اس کے اندر اعلان ہوتا ہے کہ ٹوڈے دا ڈاکٹر، دا امام اینڈ دا بیسٹ اینڈ دا گریٹسٹ ڈاکٹرز، ون آف دیم ہز نیم از، اس کا نام کا اناؤنسمنٹ ہوتا ہے۔ لوگوں نے سوچا کہ شاید چائنا کا ہوگا، جاپان کا ہوگا، لیکن جب اس کا نام کا اناؤنسمنٹ ہوا